बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, आज 23 रजब है। जब मगरिब का टाइम होता है तो फिर इस्लामिक डेट बदल जाती है। अब 23 रजब शुरू हो चुका है। जो कोई भी 23 रजब इतवार के दिन अपना सीधा हाथ अपने पेट पर रखकर ये कलिमात पढ़ लेता है, वो शख्स बड़ा मुकद्दर वाला होता है। उसकी किस्मत बदल जाती है, उसका मुकद्दर बदल जाता है, उसका नसीब खुल जाता है। इसलिए वही शख्स इस अमल को करे जो बड़े मुकद्दर वाला होगा, जो बड़ी किस्मत वाला होगा। क्योंकि ये माह रजब की 23 तारीख है, आज पाक रात है और तात दिन है। जो शख्स भी इस दिन में इस अमल को कर लेता है, पूरा साल उसको गैप के खजानों से लाखों नहीं करोड़ों मिलते हैं। इसलिए ये अमल बड़ा आसान सा है, बड़ा मुजर्रब तरीन है, 3 मरतबा आजमाया हुआ ये अमल है। जो शख्स भी ये अमल करता है वो माला माल हो जाता है और कभी उसके रिस्क में फाका नहीं आता, तंगदस्ती नहीं आती, कभी उसको परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता। अब जो शख्स भी मालदार बनना चाहता है, साहिब इज्जत बनना चाहता है, साहिब करामत बनना चाहता है और जो शख्स जल्द अमीर होना चाहता है, जो अपनी नस्लों को भी अमीर देखना चाहता है, जो शख्स अपनी औलाद को अमीर देखना चाहता है। देखें, इस पेट का ताल्लुक, इस पेट के लिए हम सुबह शाम रिस्क कमाते हैं और इस पेट को भरने के लिए हम क्या कुछ नहीं करते, कितने जतन करते हैं। किसके लिए? इस पेट के लिए। तो जब आप इस पेट के ऊपर हाथ रखकर ये कलमात पढ़ेंगे तो फिर इस पेट के लिए इतना रिस्क मिलेगा, इतना रिस्क मिलेगा जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। इसलिए मैं कह रही हूँ कि वो शख्स बड़ी किस्मत वाला है, बड़े मुकद्दर वाला है, जो अपना सीधा हाथ, और सीधा हाथ जो दायां हाथ होता है, आपको पता है कि ये कितना बाबरकत होता है। तो आपने सीधा हाथ अपने पेट पर रखकर इस अमल को करना है। अमल बड़ा आसान है, ज़रा समझिएगा तवज्जो के साथ। अब आप इस अमल को आप 23 रजब के दिन किसी भी वक्त कर सकते हैं। अभी कर लें, सुबह के वक्त कर लें, टाइम की कोई पाबंदी नहीं, लेकिन इसकी तरतीब का ख्याल रखना है। जो इसकी तरतीब बताने जा रही हूँ, जो तरीक़ेकार बताने जा रही हूँ, वही शख्स इस अमल से कामयाब हो सकता है जो बताए गए तरीके के मुताबिक इस अमल को करता है। देखिए, हम वज़ाइफ पहले भी करते थे। हर शख्स इतवार के दिन कोई ना कोई अमल करता होगा, वजीफ़ा करता होगा, कुछ ना कुछ पढ़ता होगा। लेकिन जब ये अमल करेंगे, क्योंकि ये दिन बड़ा ख़ास है, 23 रजब का दिन बड़ा अहम दिन है और माह रजब का तो पूरा महीना ही बड़ा बरकत वाला है, बड़ी शान वाला है। देखिए, अल्लाह ताला ने कुछ दिनों को कुछ दिनों के ऊपर फजीलत अता की है। जैसे कुछ अम्बियाओं ने कुछ अम्बिया पर फजीलत अता की है, इसी तरह अल्लाह ताला ने कुछ रातों के ऊपर फजीलत अता की है और कुछ दिनों को कुछ दिनों के ऊपर फजीलत अता की है। जैसे कि एक साल के अंदर चंद रातें ऐसी भी होती हैं कि जिनकी बड़ी फजीलत है। हदीस पाक के अंदर भी, अल्लाह ने कुरान के अंदर भी उन रातों का जिक्र किया है। इसीलिए अम्बिया इकराम की फजीलत, जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम तमाम अम्बिया से बढ़कर है। और इसी तरह कुछ रातें हैं जिनकी फजीलत है, कुछ दिन हैं जिनकी फजीलत है। आज वो दिन है जिसको हम बरकत वाला इतवार भी कह सकते हैं, इसीलिए कि इसके अंदर इतनी बरकत है। ये इतवार की वजह से नहीं, ये जो 23 रजब का महीना है, ये जो रजब का महीना है, इसकी 23 तारीख है, ये इसकी बरकत है। अब आप सिर्फ और सिर्फ इसी दिन की निस्बत से 23 बार ये कलमात पढ़ लें और फिर देखें आपकी ज़िंदगी कैसे बदलती है, आपके हालात कैसे बदलते हैं। मैं ये बात वाज़े करती चलूँ कि आपने अपना सीधा हाथ, आपने उस हाथ को अपने पेट पर रख कर ये कलिमात पढ़ने हैं। आप इस कलिमात को बावुज़ू करेंगे, बेवुज़ू नहीं करेंगे, बावुज़ू आपने ये अमल करना है। आपने घर में बैठकर भी कर सकते हैं, खड़े होकर भी कर सकते हैं, मस्जिद के अंदर भी कर सकते हैं, जहाँ चाहे आप इस अमल को वहीं बैठकर कर सकते हैं। अमल बड़ा ही आसान सा है, क्योंकि जिस शख्स के हाथ में ये इसमें आज़म लग जाता है वो बंदा माला माल हो जाता है। जो वो बंदा हर लिहाज से बेनियाज हो जाता है, क्योंकि उसको अब हर चीज़ के ख़जाने उसके हाथ में हैं। और जो बंदा अपने आप को हमेशा के लिए कायम रखना चाहता है और गैप के ख़जानों से मदद लेना चाहता है, जो शख्स चाहता है कि खजानाए गैप से मुझे सब कुछ मिले और इसमें आज़म के सदके आपके हर दुआ भी कबूल होगी, क्योंकि जो ये बंदा ये इसमें आज़म पढ़ लेता है, ये राज जान जाता है, वो अल्लाह के खास बंदों में भी चला जाता है, शामिल हो जाता है और उसे दीन और दुनिया में तमाम इमानात से नवाजा जाता है।
اس بندے کو نہ مٹنے والی عزت ملتی ہے اور نہ ختم ہونے والا رزق ملتا ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتا، نہ اس سے نہ اس کی نسلوں سے۔ اگر نسلوں کو آباد کرنا چاہتے ہیں اور نسلوں کو وافر مقدار کے اندر رزق دینا چاہتے ہیں، کروڑوں کروڑ پتی بنانا چاہتے ہیں، میں تو کروڑوں کی بات بھی نہیں، ارب پتی کی بات کرتی ہوں، کیونکہ یہ عمل اتنا طاقتور ہے اور یہ دن اتنا بابرکت ہے۔ اگر آپ اپنی نسلوں کو عروج دکھانا چاہتے ہیں، عزت دینا چاہتے ہیں، شرف دینا چاہتے ہیں، مقام دینا چاہتے ہیں اور اس کو مالدار چھوڑنا چاہتے ہیں، تو پھر اس عمل کو ہرگز نہ چھوڑیے گا۔ کوشش کریں کہ آپ گھر کے اندر ہی اس عمل کو خود کر لیں یا گھر کے اندر ہر فرد کو یہ عمل کروا لیں۔ اور میں آپ کو یہ بات واضح کرتی چلوں کہ حضرت انس جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی ہیں، یہ عرض کرتے ہیں، یہ ان سے روایت ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد نبوی میں بیٹھا ہوا تھا، ایک شخص نماز پڑھ رہا تھا، نماز کے بعد اس نے یہ دعا مانگی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص نے اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم کے واسطے سے دعا مانگی ہے، اور یہ اسم اعظم وہ نام ہے کہ اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے جو التجا کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ وہ فوراً پوری کر دیتا ہے۔ اب آپ نے جو تصور رکھنا ہے، جو خیال رکھنا ہے اور جس چیز کا تصور کر کے اس اسم اعظم کو پڑھنا ہے، اور میں آپ کو وہ واضح کرتی چلوں، آپ نے اپنی ہر حاجت کو ذہن میں رکھ لینا ہے، اپنی ہر مراد کو، اپنے ہر آرزو کو، اپنے ہر التجا کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں۔ پھر دیکھنا آپ کی زندگی میں بہار کیسے آتی ہے، پھر عزت کیسے ملتی ہے، پھر شان کیسے ملتی ہے۔ اسی لیے کہ کسی ایک اسم پاک کو بھی اگر بندہ زندگی کا وظیفہ بناتا ہے تو وہ بندہ ہمیشہ کامیاب رہتا ہے، لیکن یہ تو آپ کو بار بار پڑھنے کی ضرورت نہیں، اگر آج ایک بار یہ عمل کر لیتے ہیں تو آپ کی تو ساری زندگی روشن اور منور ہو جاتی ہے۔ تو آپ نے سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہوگا۔ اب یہ جتنے بھی آپ کو لوگ وظائف بتا رہے ہیں، ان الفاظ کا استعمال سب نے کیا ہوگا، سب نے بتایا ہوگا، لیکن میں یہ آپ کو ایک الگ آپ کو اخلاصی بتا رہی ہوں، جو تمام وظائف کا، تمام اسم اعظم کا جو سردار عمل ہے، ان کلمات کو آپ نے 23 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یا اللہ، یا حیو، یا قیوم، یا رحمان، یا رحیم، اللہ الصمد، لا الہ الا اللہ، یا ذوالجلال والاکرام، یا قادر، یا حنان، یا منان، یا لطیف، یا اللہ۔ اب سمجھ آ گیا۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے اپنے سیدھے ہاتھ کو جب آپ پیٹ کے اوپر رکھ کر کلمات کو پڑھیں گے جو میں نے آپ کو بتائے، آپ ان کلمات کو پڑھیں گے سیدھا ہاتھ پیٹ کے اوپر رکھ کر 23 مرتبہ آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ 23 مرتبہ جب آپ پورا کر لیں، یہ آپ کا پورا کلمات ایک شمار ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے سارے کلمات کو اسی طرح سے 23 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 23 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آخر میں آپ نے وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ 3 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، سیدھا ہاتھ آپ نے اپنے پیٹ پر رکھنا ہے، اور پیٹ پر رکھ کر جب 23 مرتبہ مکمل ہو جائے تو پھر آپ نے اپنے ہاتھ کے اوپر دم کرنا ہے۔ جب آپ نے عمل کرنا ہے، جب آپ نے نیت یہ رکھنی کہ اللہ کی طرف سے میری غیب سے مدد ہو رہی ہے، اور یہ اللہ کے تمام اسماء ہیں جو ایک تسبیح کے اندر میں نے آپ کو پرو کر دے دیے ہیں، جو 99 نام ہیں، جو حدیث پاک کے اندر اتنے سارے اللہ تعالیٰ کے نام ہیں، یہ کسی نے نہیں بتایا ہوگا۔ کہ کسی کے پاس اگر پہلے سے پتا ہو تو مجھے کامنٹ میں ضرور بتایا ہوگا، تو میں اس کو ضرور انعام دوں گی۔ اس لیے یہ عمل ہی ایسا ہے جو خاص دن کا اور خاص لوگوں کے پاس موجود ہوتا ہے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں، 5 وقت کی نماز پڑھیں۔ اللہ حافظ۔